السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحين هذا كبشة في موجود بصل، هذا ليمون أسمر، هذا فلفل، هذا هيل، هذا بهارات، هذا فلفل أسود، هذا توم، هذا مويا حار، هذا بطاطس، فلفل، توم، هذا روز، هذا لحم. साले कुल्लू तरीका सेम सेम सऊदी هذا बांग्लादेश सेम सेम هذا मालूम तरीका هذا नफरत कुल्लू هذا ज़्यादा هذا है ना कैप्चा ज़्यादा बांग्लादेश ज़्यादा कैप्चा هذا बस तरीका अलग सा सेम सेम माफ़ी तरीका هذا सऊदी और बांग्लादेश सेम सेम माफ़ी तरीका هذا बांग्लादेश इंडिया पाकिस्तान هذا सेम सेम तरीका कैप्चा और सऊदी هذا तरीका अलग ممكن هذا دبي دمام رياض إيران هذا يمن مصر كله سم سم كبسة और बांग्लादेश كبسة तरीका अलग هذا ज़्यादा ممكن هذا भारत ज़्यादा पिलपिल ज़्यादा सऊदी शोए शोए बांग्लादेश ज़्यादा هذا पिलपिल हार ज़्यादा बसत ज़्यादा توم ज़्यादा كله तरीका هذا जेट ज़्यादा هذا هنا مشكل كثير في هنا موجود هذا بطاطس كبير توم هذا فلفل هنا جدا شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.